बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब तुम्हारे पास कुछ भी ना रहे तब भी यकीन रखना कि मेरे पास अल्लाह है। मैं बुरा भी क्यों कहूँ किसी को, क्या पता अल्लाह को मुझसे ज़्यादा अजीज़ हो। इंसान ज़िंदगी में किसी चीज़ की कद्र व कीमत उस वक्त तक नहीं समझ पाता जब तक वह उसे खो न दे। जिन्हें खोना नहीं चाहते उनसे बहस हार जाया करें ताकि दिल जीत सकें और साथ कायम रहे। औरत को सूरज की मानिंद होना चाहिए कि जिसको देखने से पहले ही आंखें झुक जाए। आग लगाना तो इंसान के बस में है, लेकिन हवा का रुख बदलने पर कादिर कोई और है। औलाद की खातिर किसी का हक न खाओ। औलाद काबिल हुई तो खुद कमा लेगी, अगर नालायक हुई तो आपका बना बनाया भी जाया कर देगी। दुनिया को इस तरह समझो जिस तरह तुम्हें ख्वाब में कोई भी मनपसंद चीज़ मिले और जागने पर कुछ भी न हो। हाथों से मोती बिखर जाए तो उन्हें समेटना आसान है, मगर अल्फाज से किसी की जात बिखर जाए तो उसका संभलना बहुत मुश्किल होता है। पर्दा आँखों से हटाने में बहुत देर लगी, हमें दुनिया नज़र आने में बहुत देर लगी। नज़र आता है जो वैसा नहीं होता कोई शख्स, खुद को यह बताने में बहुत देर लगी। जब इंसान अपनी गलतियों का वकील और दूसरे की गलतियों का जज बन जाता है तो फैसले नहीं फासले होते हैं। इंसाफ के लिए अकेले लड़ना पूरी दुनिया का सुल्तान बनने से बेहतर है। कुछ लोगों की आदत होती है हर बात में ताने मारना, मजाक उड़ाना या खामी निकालना। ऐसे लोगों की बातों से परेशान मत हो। याद रखें, बिच्छू की फितरत में हमेशा डंग मारना होता है। वक्त अच्छे कामों में काटें, वरना वह आपको काट कर चला जाएगा। या रब, मैं अपने गुनाहों पर बेहद शर्मिंदा हूँ, मुझे माफ़ फरमा और मुझे सजदों की तौफीक दे दे। आमीन। ज़िंदगी और सेहत बड़ी नेमतें हैं, इनकी कद्र करें। कभी मरने का ख्याल आए तो अस्पताल जाकर देखना कि लोग जीने के लिए क्या क्या करते हैं। आपके लाख वारिस हों, बाप के बगैर आप लावारिस हैं। अनजान लोगों में अपने आप को तराशे बिना जगह बनाना मुश्किल होता है। आग भी अजीब चीज़ है, बातों से भी लग जाती है। गुनहगार की आजिज़ी इबादत गुजार के गुरूर से बेहतर है। सच बात कहाँ बोलते हैं लोग, यहाँ पर हर किसी के बात में आया नहीं करते। राज पहुँच गए सारे गैरों तक, दोस्त तो सारे मुखलिस थे। ज़िंदगी की हर चीज़ टेम्परेरी है, लेकिन अल्लाह की इबादत परमानेंट है। आसानियाँ बांटना सीखें, हकीकत में खुद की ज़िंदगी आसान हो जाती है। आधा सुनने वाले लोग पूरा मतलब निकालने के एक्सपर्ट होते हैं। जब वक्त करवट लेता है तो बाजियां नहीं जिंदगियां पलट जाती है। जो दिल के अच्छे होते हैं ना, दिमाग वाले उनका जम के फ़ायदा उठाते हैं। इंतज़ार करना छोड़ दें कि आपके लिए बोला जाएगा। यह दुनिया है, यहाँ कोई किसी का नहीं। अपने लिए खुद बोलते हैं, अपनी बात खुद लोगों के सामने रखें। आप जिस कदर अपनी बात कहने में मजबूत होंगे उस कदर कामयाब होंगे। नेकियां करते जाओ और दरिया में डालते जाओ। जब कभी ज़िंदगी में तूफ़ान आया तो यही नेकियां कश्ती बन जाएंगी। अच्छी बातों का असर आजकल इसलिए भी नहीं होता क्योंकि लिखने और पढ़ने वाले दोनों यह समझते हैं यह दूसरों के लिए है। कुछ बातें, कुछ चीज़ें बहुत खूबसूरत होती हैं कि इंसान उसे लोगों के साथ बांटता है, मगर कुछ बातें और कुछ चीज़ें इस कदर दिलकश होती हैं कि इंसान उसको किसी के साथ नहीं बांटता, हमेशा अपने तक रखता है। आना सब में होती है, झुकना कोई भी पसंद नहीं करता, मगर इसके बावजूद कोई अपनी आना का गला घोट कर आपके लिए झुक रहा है। आपको संभाल कर रखना चाहता है तो कद्र करें ऐसे रिश्तों की, वरना अच्छे लोगों का क्या है, वह कहीं भी किसी भी जगह अपना मकाम बहुत आसानी से बना लेते हैं। और रह गई बात आपकी, तो अच्छे लोगों को खोकर आपने कितना घाटे का सौदा किया, यह बात वक्त आपको समझा देगा। कुछ रिश्तों का कोई नाम नहीं होता, वह बहुत खूबसूरत रिश्ते होते हैं। उन पर हमारा हक खुद ब खुद इस तरह का हो जाता है कि उनका होना हमारे लिए तसल्ली का बाइस बन जाता है। हम कुछ लोगों की ज़िंदगी में धागे की तरह होते हैं, जब तक ठीक रहें वह साथ रहते हैं, जहाँ जरा सा उलझें वह बजाय सुलझाने के तोड़ देने को आसानी समझते हैं। ज़िंदगी इतनी सस्ती नहीं है कि उसे लोगों की तल्ख रवैयों की वजह से हार दिया जाए। मुस्कुराइए कि यह ज़िंदगी सिर्फ उस रब की अमानत है जिसने इस कायनात के किसी शय को बेकार नहीं बनाया। शुक्र अदा करें कि आपसे मोहब्बत करने वाला कोई आम नहीं बल्कि इस कायनात का रब है।
خدا کرے آپ کے ہونٹوں پر سدا مسکان رہے، نصیب لکھنے والا ہمیشہ آپ پر مہربان رہے۔ خدا کرے آپ زندگی میں کبھی مجبور نہ ہوں، آپ کو چاہنے والے کبھی آپ سے دور نہ ہوں۔ خدا کرے آپ کی آنکھوں میں کبھی آنسو نہ آئے، مانگنے سے پہلے آپ کی ہر دعا قبول ہو۔ بہترین زندگی گزارنے کے لیے یہ تسلیم کر لینا ضروری ہے کہ ہر کسی کے پاس سب کچھ نہیں ہوتا۔ انسان کی فطرت پر لہجے کا بہت اثر ہوتا ہے، اگر اچھی بات بھی اگر سخت لہجے میں کہی جائے تو بری لگ جاتی ہے، اور کبھی کبھی بری بات بھی نرم لہجے میں کہی جائے تو بری نہیں لگتی۔ جس چیز سے تمہارا دل مطمئن نہ ہو اس پر کبھی بھروسہ مت کرنا، کیونکہ دل آنکھ سے بہتر دیکھتا ہے۔ ہم سب کسی کے لیے ایک مثال اور کسی کے لیے ایک سبق ہوتے ہیں، ہم سب پرفیکٹ نہیں ہوتے۔ جن کے دلوں میں رحم، طبیعت میں سادگی، احساسوں میں خلوص، ملنے میں اپناپن، دلوں میں محبت اور سوچوں میں سچائی ہے، ایسے انسانوں کا وجود اللہ کی طرف سے مخلوق کے لیے نعمت ہے۔ زندگی میں کبھی ان لوگوں کو کھونے کی غلطی مت کرنا جن کی آنکھیں آپ کے لیے روئی ہوں، جن کے لب آپ کے لیے دعا گو رہے ہوں، جن کا دل آپ کے لیے تڑپتا ہو، کیونکہ ایسے نقصان کا کبھی بھی ازالہ ممکن نہیں۔ پریشانیاں ہر ایک کی زندگی میں موجود ہے، کوئی بھی مکمل پرفیکٹ زندگی نہیں گزار رہا، بس فرق وہاں پر آتا ہے جہاں انسان اپنے معاملات اللہ کے حوالے کرتا ہے اور مطمئن ہو جاتا ہے۔ کتنی چیزوں کے نہ ملنے پر ہم روتے ہیں، کبھی اس بات پہ روئے ہیں کہ میرے پاس دین کی کمی ہے، کبھی سوچا ہے کہ قیامت کے دن پکڑ ہو گئی تو کیا کریں گے۔ اپنی اور اپنے گھر والوں کے ایمان کی فکر کریں، یہ دنیا جتنی قسمت میں ہے اتنی ہی ملے گی، آخرت کی فکریں پالیں۔ توبہ کا خیال خوش بختی کی علامت ہے، کیونکہ جو اپنے گناہ کو گناہ نہ سمجھے وہ بدقسمت ہے۔ زندگی آخرکار رلا دیتی ہے، پھر چاہے ہم اپنے ماں باپ کے کتنے ہی لاڈلے کیوں نہ ہوں، انسان غم کی گرفت سے کبھی نہیں نکلتا، خوشی محض تھکان اتارنے کا وقفہ ہے۔ سب سے بہترین سبق وہ ہوتا ہے جو ہم خود چوٹ کھا کر حاصل کرتے ہیں۔ کتابوں اور مشاہدوں سے انسان سیکھتا ضرور ہے، مگر جو بات خود تکلیف سہ کر سمجھ میں آتی ہے وہ کوئی دوسرا نہیں سمجھا سکتا۔ نہ منانے کی بہت سی وجوہات ہو سکتی ہے، پر کسی روٹھے ہوئے کو منانے کی صرف ایک وجہ ہوتی ہے، اور وہ ہے محبت۔ جس رب نے تمہارا دل بنایا ہے وہ اس دل کی تکلیف سے بھی واقف ہے، بس تم صبر رکھو، جلد تمہارے لیے وہ کن فرما دے گا۔ اگر آپ اپنے بارے میں کسی کی رائے جاننا چاہتے ہیں تو اسے ناراض کریں۔ اگر آپ کسی کی کمی کی وجہ سے اسے اچھائی لینا چھوڑ دیتے ہیں تو نقصان آپ کا ہوا، اس کا نہیں۔ پریشانیوں کے بوجھ میں دبے ہم خوش نہ بھی سہی تو مسکرا دیتے ہیں۔ سرخ پتوں کو سوکھ کر گرتا دیکھا ہے میں نے، مجھ سے مت پوچھ تجربہ وقت کی تلخیوں کا۔ میرے اللہ آج کے دن کو آپ کے حق میں کر دے، ہر مشکل کو آسانی میں بدل دے، ہر پریشانی کو حل فرمائے۔ اللہ آپ کو نیک لوگوں میں شامل کر دے، میرے اللہ آپ کے دل کی ہر جائز دعا قبول فرمائے، آمین ثم آمین۔ میں اکیلے رہ کے نہیں تھکتی، میں تھکتی ہوں لوگوں کے بیچ بیٹھ کے جھوٹا مسکرانے سے۔ زبان الفاظ کہتی ہے، لہجہ سچ بتاتا ہے۔ مجبوریاں تیری سمجھتے سمجھتے بات ساری سمجھ گئے ہم۔ کسی کو اذیت دینے کے بعد بہتر ہوگا تم بھی اپنی باری کا انتظار کرو۔ کتنا اور بدلوں خود کو زندگی جینے کے لیے، اے زندگی مجھ میں تھوڑا مجھ کو باقی رہنے دے۔ یا رب انہیں بھی سکون دے جو چہرے سے تو مسکراتے ہیں پر اندر سے ٹوٹ چکے ہیں۔ زندگی اس طرح بسر کرو کہ دیکھنے والے تمہارے درد پر افسوس کرنے کی بجائے تمہارے صبر پر رشک کریں۔ آپ لوگوں کے لیے اتنے نرم نہ بنیں کہ لوگ آپ کو نچوڑ دیں، اور اتنے سخت بھی نہ بنیں کہ وہ آپ کو توڑ دیں۔ لوگوں کی سوچ اپنے بارے میں آپ تبدیل نہیں کر سکتے، لہٰذا کوشش نہ کریں، بس اپنی زندگی گزاریں اور خوش رہیں۔ سجا لو اپنے دامن میں درود پاک کے جگنوں، اندھیری قبر میں ہم کو اجالے کی ضرورت ہے، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ منزل تک بندہ تبھی پہنچ سکتا ہے جب بندہ درست راستہ اور مناسب کوشش کرے۔